स्वात एक ज़री ख़ित्ता है और यहाँ पे न सिर्फ़ फल पैदा होते हैं बल्कि सब्ज़ियाँ भी बड़ी मिक़दार में उगाई जाती हैं। और स्वात को फलों के हवाले से फलों का घर भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ अनवाउ अक़साम के फल भी पैदा होते हैं। एक वक़्त था, यानी आज से कोई 20-25 साल क़बल यहाँ पे सेब बहुत ज़्यादा पैदा हुआ करता था और यहाँ पे कोई 70-80 हज़ार मीट्रिक टन तक सेब पैदा हुआ करता था। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि जितनी भी मैदानी इलाके हैं यहाँ पर जो सेब के बागात हैं वो ख़त्म हो गए हैं और सिर्फ सर्द इलाकों में ही सेब बाकी हैं। इस वक्त हम ज़री तहक़ीक़ाती इदारा मिंगोरा में मौजूद है। हमारे साथ माहिर आसमार डॉक्टर खलीलुर रहमान मौजूद है। उनसे बात करेंगे कि यहाँ पर सेब क्यों ख़त्म हुआ और क्या मुस्तक़बिल में हम ये उम्मीद रख सकते हैं कि सेब जो है वो दोबारा परवान चढ़ेगा, इसके बागात में दोबारा इजाफ़ा होगा। डॉक्टर साहब बताइएगा कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो क्या है, सेब क्यों ख़त्म हो गया यहाँ पे जो मैदानी इलाके हैं? असल कि अगर मैं आपको सिंपली बताऊं तो दो मेन वजूहात हैं। एक ये है कि आड़ू की जो यहाँ पे इंट्रोडक्शन हुई थी उसकी वजह से, और दूसरा जो है ना वो क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। पीच जब आया तो बहुत ज़्यादा उनका इनकम था और बहुत ज़्यादा लोगों ने लगा लिया, और ऐसे इलाकों में भी लगा लिया जो सेब के इलाके थे। और अब जो हालात है ये है कि चूँकि पीच जो है ना वो इसकी जो निगहदाश्त है, जो मैनेजमेंट है वो बहुत मुश्किल है। और जो पंजाब के जो मैदानी इलाके है उसमें भी जो है ना जो अर्ली अक़साम है वो इंट्रोड्यूस हो चुकी है, तो लोगों को वो मुनाफा नहीं मिल रहा है जो पहले मिलते थे। तो अब सेब जो है ना वो जो ज़्यादा सर्द इलाके हैं उसमें अब दोबारा सेब की तरफ लोग जो है ना राग़िब हो रहे हैं। और मेन वजह दूसरा ये है कि जो पहले 10-15-20 साल पहले यहाँ पे जो है ना पूरी सवात में जो है ना बेहतरीन किस्म का सेब हुआ करता था, लेकिन जब वो ग्लोबल वार्मिंग क्लाइमेट चेंज आ गई तो इससे ये है कि जो सेब का बागात है वो सर्द इलाकों तक जो है ना महदूद हो गई है। और जहाँ पे गर्मी अब शुरू हो गई है तो वहाँ पे सेब वो क्वालिटी सेब नहीं आती जो पहले आया करते थे। इस तो वक्त आप रिसर्च सेंटर में क्या कर रहे हैं? ज़मींदारों को आप क्या रिलीफ दे रहे हैं? और ये भी बताइएगा कि कितनी वैरायटीज़ है इस वक्त स्वात में? स्वाद में जो पहले हुआ करती थी उस एक किस्म थी फ्रांसाई, उसको बोलते थे ज़मींदार, और ये टेक्निकली रेड डिलीशियस वैरायटी थी। लेकिन अब उसके बागात ख़त्म हो गए। अब हमने नए अक़साम जो है ना वो मुतारिफ़ कराए हैं, जिसमें रॉयल गाला है, मोंडियल गाला है, गाला मस है, ट्रिको गाला है, जूनिका है, जूना गोरड है, पिंक लेडी है, इस किस्म के अक़साम है। तो ये जो अक़साम है ये मतलब है कि कुछ अक़साम पहले आते हैं, कुछ जो है ना दरमियानी वक्त में आते हैं, कुछ आखिरी वक्त में आते हैं। तो उसके अलहदा ग्रुप हमने बनाए हैं, और जो ज़मींदार जिस किस्म में दिलचस्पी लेते हैं तो उस के दिलचस्पी के मुताबिक हम उनको जो है ना वो अक़साम जो है ना वो या देते यहाँ हैं। हम देख रहे हैं कुछ जड़ें हैं, फिर इसको आप काटते हैं, ज़मींदारों को देते हैं। इसकी कलमकारी होती है, किस तरीक़ा से होती है? और ज़मींदारों को जो है आप तरबियत भी देते हैं? बिल्कुल, यहाँ पे हम ज़मींदारों को जो सेब के बागात है या जो आम बागात है उसकी निगहदाश्त के बारे में बिल्कुल तरबियत होती है। और जो जड़ों के बारे में आपने बता दिया, तो पहले जो यहाँ पे बागात थे वो आम जड़ पे हुआ करते थे, तो वो बहुत बड़े-बड़े दरख्त बन जाते थे और एक ही कम ज़मीन में कम पौधे लग जाते थे। अब हमारे साथ बाहर से जड़ों के अक़साम आए हैं, जिसमें MM 111 है, MM 106 है, M26 है, M9 है। तो ये जो मैंने नाम बता दिए ये मतलब है कि अगर हम M9 ले लें तो ये हाई डेंसिटी आर्चर्ड जो एप्पल की है उसके लिए इस्तेमाल होते हैं। तो वो मतलब है कि हज़ारों की तादाद में 1 एकड़ में जो है ना पौधे उस पे लग जाते हैं। इस तरह MM 111 पे जो है ना वो जो पहले की किस्म थी उससे जो है ना वो ज़्यादा जो है ना वो पौधे बनते हैं। तो पौधों के मुनासिबत के तादाद की मुनासिबत से हम उसको जो जड़ है वो रिकमेंड करते हैं, और वो उस पे जो है ना अब नए बागात जो है ना वो लग रहे हैं। और
اور انشاءاللہ ایپل جو ہے نا پھر سوات میں جو سرد علاقے ہے اس میں اس کے باغات جو ہے نا وہ اب لگنا شروع شروع ہو گئے ہیں، یعنی کم زمین میں بہت سارے پودے لگ سکتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ جڑیں ہیں، یہاں پہ اس کی جو ہے جڑیں کاٹی جاتی ہے پھر زمینداروں میں تقسیم کی جاتی ہیں۔ ہمارے ساتھ ماہر حشرات موجود ہے، کیونکہ زیادہ تر زمینداروں کی یہ شکایت ہے کہ جو سیب کا میوہ ہے اس پر حشرات کا حملہ جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے۔ تو کیا کہیں گے؟ ہمارے ساتھ ماہر حشرات موجود ہے ڈاکٹر فضل مولا صاحب۔ بہت شکریہ شہاب صاحب۔ ایسا ہے کہ اگر ہم ایپل کے نقصان دہ حشرات کا کمپیریزن آڑو کے ساتھ کریں تو میرے خیال میں یہ زیادہ اچھی بات نہیں ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ اس کے خطرناک کیڑے بہت زیادہ ہیں۔ 2-3 قسم کی خطرناک کیڑے ہیں، لیکن ان کو بر وقت کنٹرول کیا جا سکتا ہے، ان کو ان کے نقصانات سے بچا جا سکتا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ میں تو یہ ریکمنڈ کرتا ہوں کہ پیچ سے زیادہ ایپل جو ہے اس کے جو نقصان دہ کیڑے ہیں کم ہے، اور اس پر جو زہر پاشی ہوتی ہے تو وہ پیچ کی نسبت بہت زیادہ کم ہے، لہٰذا اس کا پھل کسی خطرے کے بغیر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ 2-3 قسم کے خطرناک کیڑے ہیں ایپل کے حوالے سے۔ ایک ہے کارڈلنگ مات، لیکن چونکہ اس وقت میدانی سوات کی میدانی علاقوں میں ایپل رہا نہیں تو جو ہوش سے نہیں ہے تو اس لیے کیڑا بھی ختم ہو گیا ہے، تو وہ اب اتنا زیادہ مسئلہ ہمارا نہیں رہا۔ اس کے علاوہ اسکیل انسیکٹ ہے، واقعی وہ خطرناک ہے، اور کسی بھی مرحلے پہ اگر اسکیل انسیکٹ کا پلانٹ کے اوپر حملہ ہو جاتا ہے تو اس کی وجہ سے یقیناً پودے خشک ہو جاتے ہیں، ایون وہ 10-12-15 سال تک کیوں نہ ہو، لیکن اس طرح بڑے بڑے پودے جو ہے وہ اسکیل کے حملے کی وجہ سے خشک ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا اگر ہم 2 سیزن میں اس کو مینیج کرنے کی کوشش کریں تو میرے خیال میں بڑی آسانی کے ساتھ کنٹرول کیا جا سکتا ہے اسکیل انسیکٹ کو۔ ایک تو یہ ہے کہ ایکٹیو سیزن میں ایک گروپ ہے جس کو ہم پائریپروکسیفن کہتے ہیں۔ اگر ہم اپریل کے تقریباً آخری ہفتے میں یا مئی کے پہلے ہفتے میں 2 دفعہ 10 دن کے وقفے سے اگر 100 سے 150 ml تک 200 لیٹر پانی میں اسپرے کرے باغات کے اوپر تو اس کا خاتمہ ہو سکتا ہے، اور 10 دن کے بعد دوبارہ اگر ریپیٹ کرے تو اس طرح باغ سے اسکیل انسیکٹ کا صفایا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم ڈارمنٹ سیزن میں موسم سرما میں اس کو کنٹرول کرنا چاہیں تو ونٹر آئل کے ساتھ بڑی آسانی کے ساتھ یہ خطرناک کیڑا کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک اور انسیکٹ ہے جس کو کہتے ہیں کہ فروٹ فلائی، لیکن چونکہ اس کی جو فروٹ فلائی ہے جو ایپل کے اوپر جس کا حملہ ہوتا ہے وہ اسپیسیفک ہے، وہ انویڈن ویرائٹی ہے، وہ اسپیشی ہے، اور بیکٹروسیرا انویڈنس، اور اس کا حملہ چونکہ فروٹ فلائی کمیونل پرابلم ہے تو اس کے لیے زمینداروں کو مشترکہ طور پر کنٹرول کرنے کی کوشش کرنی ہوگی، ادروائز انفرادی طور پر اگر کوئی ایک فارمر اس کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے تو اس کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ بہرحال وہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، اس کے لیے ہم نے باقاعدہ طور پر ایک پیکج بنایا ہوا ہے۔ اگر فارمرز اس انسٹیٹیوٹ میں آ کر یہاں سے ہدایات لے کر اور اس پہ عمل کر کے تو انشاءاللہ اس کیڑے کی وجہ سے جو نقصانات ہو رہے ہیں ان سے بچا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ، آپ نے ماہرین کی باتیں سنی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو سرد علاقے ہیں، سوات کے جو بالائی علاقے ہیں، وہاں پہ سیب کے باغات لگائے جا سکتے ہیں، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اب ویرائٹیز بھی زیادہ ہے، 20-25 ویرائٹیز ہے جو زمیندار لگا سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ماہر حشرات ہیں ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ حملے بھی کم ہوتے ہیں حشرات کے، تو لوگ اس طرف آئیں، اگر زمیندار آئیں اور سیب کے باغات لگائیں تو ان کو مستقبل میں ان باغات سے کافی منافع مل سکتا ہے۔